अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे और हम लोग भी खैर खैरियत से हैं। बस अल्लाह ताला ने हमारे घर में बहुत बड़ी मुश्किल भेज दी थी। हमारे घर में मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। मेरा शुगर हाई जा रहा है, बीपी लो जा रहा है और तबीयत ठीक नहीं हो रही मेरी कज़न का जवान बेटा परसों रात इंतकाल कर गया है। कब बुधवार दिन हम लोग जी उसी परेशानी में ही गिरफ़्तार हो गए। और जवान लड़का, आपको पता है आज घर का बूढ़ा भी चला जाए तो घर में क़यामत मच जाती है। और मेरी कज़न के घर में ऐसी क़यामत मची है, ऐसी क़यामत मची है कि कितने घरों की परेशानियां बढ़ चुकी हैं। कितने घरों में ऐसे दिल में दहल आ गया, हर किसी के दिल में दर्द रहने लग गया है, हर किसी की परेशानी बढ़ गई है। पीछे एक बच्चा और एक बीवी छोड़ के गया है। अल्लाह ताला उनको सब्र दे, अल्लाह ताला उसकी माँ को भी सब्र दे, अल्लाह ताला उनके घरों में सबको सब्र दे। उसका भाई पागल हो चुका है, अल्लाह ताला उनके घर में हर मुश्किल आसान करे। अल्लाह ताला उनकी मुश्किलों में बहुत ज़्यादा जो इजाफ़ा बढ़ गया, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलों को ख़त्म कर दे। अल्लाह ताला बस क़यामत के आसार थे उस दिन हमारे घर में, क़यामत के आसार। मेरी नंद की बेटी के घर में हकीकत था। मैं सुबह सुबह उठ के पहले मैंने मशीन लगाई और मैं सुबह उठ के वहाँ चली गई बाज़ार से मैंने कहा कोई गिफ्ट शिफ्ट ले आई, क्योंकि उनका नया घर बना है सऊदी अरब से, उनके देवर मियाँ आए हैं। और मैंने कहा चले मैं जाके कुछ गिफ्ट ले आऊँ। मैं गिफ्ट लेने के लिए गई, वापसी आई। हम लोग पार्लर में तैयार होने के लिए जा रहे थे। अभी हम रास्ते में ही थे कि जैसे ही उनके घर के बिल्कुल साथ हम पहुँचे तो उनके घर में तहलका मचा हुआ था। मेरी बहन का घर यहीं पे करीब ही है, उनके नंद के घर में ये वाक़या हुआ है। मेरी कज़न लगी और मेरी बहन की नंद है। और जी अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें कैसे बढ़ गई, कैसे परेशानी बढ़ गई। लड़के को दिल का मसला था, दिल का उसका ऑपरेशन हुआ था, उसका वाल डला हुआ था, उसका मसला बना हुआ था। मगर शादी से पहले उसका ऑपरेशन करवा दिया था। उसके बाद फ़ौरन अपनी भतीजी के साथ उन्होंने शादी करी और घर में खुश था। अल्लाह ताला ने बेटा अता किया, फिर उसके बाद बेटी अता की और वो अल्लाह ताला ने उन्हीं दिनों में ही ले ली। जैसे पैदा हुई उसके 6 दिन के बाद लड़की ख़त्म हो गई। अभी उस बेचारी का छिला भी नहीं ख़त्म हुआ कि बिया ख़त्म हो गई है। पता नहीं वो कैसे बच्ची बड़ी बुजुर्ग हो जाए, बेवा हो जाए तो उसके साथ वो बर्दाश्त नहीं हो सकता। ये बेचारी कैसे बर्दाश्त करेगी? अब ये तो उस बेचारी पे जो बीत रही है उसे पता है। लड़का जो उनसे उसका बेटा है वो बाप के बगैर नहीं सो सकता। और जब बाप मैयत पड़ी हुई थी वो बार बार उसके ऊपर चढ़ के बैठ रहा था, उसके ऊपर बैठ के उसको कह रहा था कि मैं तेरे साथ बैठता हूँ, तेरे साथ। और वो बेचारा यतीम था, वो भी यतीमी में पला, आगे से अपने बेटे को भी यतीम छोड़ के चला गया। अल्लाह ताला इतनी बड़ी मुश्किलें ना दे जो इंसान बर्दाश्त ही ना कर पाए। अल्लाह ताला इतनी मुश्किल ना किसी के घर में दे जो इंसान के दिल पे इतनी ठेस, हम लोगों के दिल पे इतनी ठेस लगी हुई है तो उनके घर में क्या मसला चल रहा होगा ये तो उस बेचारों को पता। जो उनके घर में जो चल रहा है उनसे जाके इंसान पूछे। अल्लाह बस हम तेरे गुनाहगार हैं, हमें अपनी परेशानियाँ जो सी हमारी है वो ख़त्म कर दे, हमारी मुश्किलें आसान कर दे। अल्लाह करम कर दे हमारे घरों पे, सब मुश्किलें आसान कर दे हमारे घरों की। जो होना था वो तो गया हो। अल्लाह ताला जो सब कुछ उनके घर में हो रहा है अल्लाह ताला उनको सब्र दे, उनको हिम्मत दे। अल्लाह ताला उनके घर की हर मुश्किल आसान करे। मेरी तबीयत उस दिन से हिली है, मेरी तबीयत नहीं ठीक हो रही। मेरी जो सी हैगी ना मेरी जो सी हैगी ब्लड प्रेशर लो जा रहा है, शुगर हाई जा रहा है। मैं उस दिन से हम लोग नहीं ब्लॉग बना सके। हम लोग कुछ खा भी नहीं सके, घर का कुछ नहीं कर पाए। आज हमारे घर में 3-4 दिन के बाद काम हो रहा है। हम लोगों को दिन रात रोटी का नहीं पता। हालांकि हमारा घर कहाँ है, उनका घर कहाँ है, मगर हमारे घर में ये हालात है तो उनके घर में क्या हालात होंगे। बस जिसका जिगर का टुकड़ा गया है उसको पता है, जिनके जिगर के दोस्त गया उनको पता है, जिसका भाई गया जिगर वाला उन लोगों को पता है। हम लोगों से नहीं बर्दाश्त हो रहा, वो लोग कैसे बर्दाश्त कर रहे होंगे। अल्लाह ताला उनको सब्र अता फरमाए, अल्लाह ताला उनकी हर मुश्किल अता फरमाए, अल्लाह ताला उनकी हर मुश्किल ख़त्म कर दे। अल्लाह ताला जो फौत हो गया है
اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں جگہ دے، اللہ تعالیٰ ادھر کی مشکلیں اس کی آسان کرے، اللہ تعالیٰ بس اپنی رحمت جو دینی ہے اس کو جنت میں دے بھیج دے، اللہ تعالیٰ کرم کر دے اس پہ۔ جوانی کی موت اللہ تعالیٰ جیسے وہ ایسی بس بیچارہ شادیاں کی تیاریاں کر رہے تھے، ان کی کزن کی شادی تھی، اس کی بیوی کے کزن کی شادی تھی، ادھر کی تیاریاں کر رہا تھا، بازار گیا، بازار میں اس نے 2 گھنٹے جو سامان لینا تھا وہ لیا، اس کے بعد اس نے یہی کہا ہے کہ اب کھانا کھاتے ہیں، کھانا کھا کے گھر چلتی ہے۔ بائک پہ تھا، کہتا ہے مجھے چکر آ رہی ہے، نیچے اترا ہے، موٹر سائیکل روک کر اس کو نیچے اترائے گا، جیسے نیچے گرا پھر نہیں اٹھا، وہ چیختی رہ گئی کہ جلد سے جلد ایمبولینس بلاؤ، ایمبولینس بلاؤ۔ جس کا نمبر تھا اس بیچاری کے پاس ان سب کو فون کیا اس نے، مگر بس جب تک ایمبولینس آئی، جب تک اس کو لے کر گئے وہ ختم ہو چکا تھا۔ اس بیچاری کے ساتھ کیا بیتے، وہ منظر اس کی آنکھوں میں سے ختم کیسے ہوگا، کیسے وہ بیچاری اپنے آپ کو برداشت کر کے بیٹھی ہوگی، کیسے اکیلی نے، کیسے چھوٹی سی ہے، اتنی بھی نہیں چھوٹی سی ہے، اس بیچاری نے وہ منظر کیسے برداشت کیا ہوگا، کیسے چیخی ہوگی، کیسے اس نے دماغ لگایا، کس طریقے سے وہ ایمبولینس بلائی، کیسے وہ بھائیوں کو بلایا، اس نے کیسے پہنچی، اور وہاں پہ اس کے سامنے ہی کہہ رہی ہے کہ یہ وفات پا گیا گا، اس کے دل پہ کیا بیتی ہوگی، وہ تو اس بیچاری پہ ہے، وہ نہ رات کو سو سک رہا ہے کوئی، نہ اس کی کزن سو سک رہی ہے، نہ اس کی بہنیں سو سک رہی ہیں، نہ اس کے بھائی سو پا رہے ہیں، نہ ماں سو پا رہی ہے، اس کے گھر میں بہت زیادہ مشکلیں پیدا ہو گئی ہیں۔ میرے گھر کا عزیز تھا، بہت قریبی تھا ہمارا رشتہ ان کا، جس ٹائم بھی وہ بچہ مجھے مل آئے گا مسکراتے خالہ آؤ تمہیں موٹر سائیکل پہ بٹھا کے لے جاؤ، خالہ یہ تو خالہ وہ، جس ٹائم دیکھو میں نے اس کے چہرے پہ مسکراہٹ دیکھی ہے، جس ٹائم بھی دیکھی ہے میں نے چہرے پہ مسکراہٹ دیکھی۔ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں جگہ دے دے، مولا جنت میں جگہ دے، جو مشکل ہے وہ یہاں کاٹ کے گی، اللہ تعالیٰ آگے مشکل کوئی نہ ہو اس کو، اللہ کرم کرے ان کے گھروں میں۔ اس وجہ سے ہم لوگوں نے اتنے دنوں کا ولاگ نہیں بھیجا، آج میں تھوڑا سا ولاگ بھیج کے آپ لوگوں کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہم لوگ نے اتنے دنوں سے ولاگ کیوں نہیں بھیجا۔ ہمارے گھر میں یہی مسئلہ بن گیا تھا اور میری طبیعت نہیں ٹھیک جا رہی، میرے لیے بھی دعا کریں، ان گھر والوں کے لیے بھی دعا کریں، میرے شوہر کے لیے بھی دعا کریں، میرے شوہر کھانا نہیں کھا پا رہے کہ پیٹ میں درد رہے گا، پتہ نہیں معدے کا کوئی مسئلہ ہو رہا ہے، ہمارے پاس اتنی نہیں تھی، ہم چیک نہیں کروا پا رہے تھے، کل ان کو چیک اپ کے لیے لے کر گئے، اللہ تعالیٰ ان کی طبیعت ٹھیک کر دے۔ ہمارے گھر میں تو ایک ہی وہی کمانے والا ہے، ہمارے گھر میں تو وہی سب کچھ سرکل چلانے والا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مشکلیں بھی آسان کر، اللہ تعالیٰ جدھر وہ ہاتھ ڈالے سونا بن جائے، ایسا کرم کر دے، میری بچوں کی مشکلیں آسان کر دے، بہت مشکل میں ہیں، ہم دوائی نہیں لے سکے، 3 دن سے 4 دن ہو گئے شوگر کی دوائی نہیں کھا رہی تھی، جس کی وجہ سے میرے بلڈ شوگر بہت زیادہ ہائی ہو گیا اور طبیعت زیادہ خراب ہو گئی، میری ہمت جواب دینے لگ گئی ہے۔ کل مجھے ایسا لگتا تھا کہ آج میرا آخری دن ہے، مگر جو زندگی میں جو ٹائم لکھا ہے گا وہ ٹائم ہی ہوگا۔ آپ لوگ میرے لیے دعا کریں، میں تھوڑا سا ولاگ بھیج کے آپ لوگوں سے بات اس وجہ سے کر رہی ہوں کہ آپ لوگ کہہ رہے ہوں کہ کتنے دن سے ولاگ کیوں نہیں آئے، ہمارا اسی وجہ سے ولاگ نہیں آیا، ہم آپ کو بتا رہے ہیں، ہو سکا تو میں اس کی تصویر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ضرور کروں گی، دیکھیے گا اس کی جوانی کو دیکھ کے کون کون لوگ رو رہے تھے۔ ہمارا ولاگ آج اتنا ہی ہوگا، آپ لوگ ہمارے لیے ضرور دعا کیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔